अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम अपनी ज़िंदगी में खुश व खुर्रम होंगे। अपने ज़िंदगी के जो भी आपके रूटीन के वर्क हैं वो आप बहुत खुशदिली के साथ सर अंजाम दे रहे हैं। डॉक्टर ग़ज़ाला ताहिर, लाइफ कोच, काउंसलर। हमारा आज का टॉपिक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर हम आज के ज़माने में देखें तो हर शख्स ओवर थिंकिंग का शिकार है। आज हम बात करेंगे ओवर थिंकिंग पर। बेशुमार ऐसे लोग हैं जो कि अपनी सोचों से के हिसार से बाहर नहीं निकल सक रहे और मुसलसल ओवर थिंकिंग का शिकार हैं। अगर हम ओवर थिंकिंग को डेफिनेशन के लिहाज से देखें तो ओवर थिंकिंग बज़ाते ख़ुद कोई मेंटल डिसऑर्डर नहीं है, जब तक इसके साथ कोई दूसरी बीमारी जैसे कि डिप्रेशन, एंजाइटी, ओसीडी वगैरह शामिल ना हो। अमूमन होता क्या है कि पहले तो हम सिर्फ ओवर थिंकर ही होते हैं और फिर रफ्ता रफ्ता वो सोचें हमें जब ज़रूरत से ज़्यादा हम अपने जहन को सोचों के दरमियान रखने लगते हैं तो फिर यही जो सोचों का हमारा एक ज़रिया है या जो हमारी सोचें हैं वो हमें किसी न किसी बाकायदा डिसऑर्डर की तरफ ले जाती हैं। आगे चल कर के ज़्यादा सोचना जो है आगे चल कर के एंजाइटी में तब्दील हो जाता है। इसके साथ एंजाइटी के सिम्टम्स आने लगती हैं कि जब हम बहुत ज़्यादा सोचते हैं किसी चीज़ के बारे में तो उससे फिर एक बेचैनी की सी कैफ़ियत आती है, हार्ट बीट तेज़ होने लगती है और जो एंजाइटी की सिम्टम्स होती हैं वो हमें नज़र आने लगती हैं। एंजाइटी आगे चलकर डिप्रेशन और फिर ओसीडी और मुख्तलिफ ये फिर एक सिलसिला चल निकलता है। तो बेहतर तरीका क्या होता है कि जब हम ओवर थिंकर बन रहे हैं, जब हम ज़रूरत से ज़्यादा सोच रहे हैं, वहीं पर हम अपने आपको थोड़ा-सा बेहतरी की तरफ ले आएँ ताकि हम बाकायदा किसी डिज़ीज़ में मुब्तला ना हों। जब तक सिर्फ ओवर थिंकिंग है तो उसको कंट्रोल करना बहुत आसान होता है। ओवर थिंकिंग को अगर हम मज़ीद देखें थोड़ा-सा तो ये अगर सादा और बहुत ही ज़्यादा आम फ़हम अल्फाज में हम इसको समझें तो ओवर थिंकिंग जो है वो क्या है कि एक ही ख़याल का बार-बार ज़हन में आना, मुसलसल किसी एक ही चीज़ को दोहराते रहना। वो कोई भी माज़ी का कोई खौफ़ हो सकता है, कोई गिल्ट हो सकता है, कोई हादसा, कोई सिचुएशन जिसको कि कोई भी शख्स बार-बार अपने ज़हन में दोहराता है, तो उसे हम ओवर थिंकिंग कहते हैं। अपने ख़यालात के हिसार से बाहर ना निकल सकना। और हम जानते हैं कि हमारा ज़हन जो है वो हमें एक ऐसी हमें अल्लाह ताला ने सलाहियत दी है, ज़हन की शक्ल में एक ऐसी क़ुव्वत दी है जिसको बरूए कार लाकर हम अपनी ज़िंदगी में नुमाया तरीन कामयाबी भी हासिल कर सकते हैं। और अगर हम अपने ज़हन का गलत इस्तेमाल करते हैं तो उसकी वजह से हम अपनी ज़िंदगी को एक रोक भी लगा सकते हैं, हम मुसलसल परेशानियों के अंदर भी रह सकते हैं। दोनों चीज़ें होती हैं और चॉइस हमारे हाथ में होती है। तो हमारा जो काम है वो क्या है कि हम बेहतर अपने लिए चूज़ करें और हम ओवर थिंकिंग को जहाँ पर भी वो है उसको वहीं पर स्टॉप कर दें। अगर हम कुछ उसकी सिम्टम्स को देखें, अलामात को देखें तो उसमें क्या होता है कि जो शख्स ओवर थिंकर है वो किसी भी पास्ट के इवेंट के अंदर मुसलसल रहता है। कोई भी नाखुशगवार वाक़या, पास्ट का कोई एक्सपीरियंस जो उसको ने फ़ील किया है वो उसमें से अपने आप को बाहर नहीं निकाल सकता, बार-बार उसी के बारे में सोचता है। उसके अंदर फ़ैसला करने की जो उसकी एक क़ुव्वत है वो मुतासिर होती है, डिसीजन पावर उसकी मुतासिर होती है और वो हर चीज़ में वो इस तरह से सोचने लगता है कि ये काम मैं करूँ या ना करूँ। मुसलसल एक वो तज़ब्ज़ुब का शिकार रहता है। इसके साथ-साथ अमूमन ऐसा होता है कि वो माज़ी की कोई भी उसकी गलती है, हर इंसान से गलती होती है, लेकिन वो अपनी गलतियों से बाहर नहीं निकल सकता, वो बार-बार उन्हीं के मुताल्लिक़ सोचता है। तो ये वो कुछ ऐसी चीज़ें हैं और फिर इसके साथ वो क्या होता है कि वो अपने आप को अनकम्फ़र्टेबल फ़ील करता है। वो मुसलसल जो है वो एक ही चीज़ को सोचने की वजह से उसका माइंड जो है वो वहीं पर फ़िक्स रहता है और जो दीगर ज़िंदगी के काम हैं उसके वो मुतासिर होते हैं। वो उनको बेहतर अंदाज़ में नहीं कर सकता क्योंकि उसके ज़हन में वही ख़यालात एक तरह से बार-बार चल रहे हैं। तो जो वो उसकी मौजूदा जो उसकी सूरत हाल है उसमें उसे कैसे बाहर निकलना है, किस तरह से काम करने हैं, चाहे वो घर के काम हों, वो रूटीन के काम हों, उससे में वो उसकी वो जो एक प्रेज़ेंस है वो फ़ील नहीं होती। वो जहाँ कहीं भी मौजूद है अपने घर में, अपने मतलब उसमें वो उसका जो ज़हन है वो अपने माज़ी में चल रहा होता है। तो आप वहाँ पर मौजूद होकर भी मौजूद नहीं होते जहाँ आपको होना चाहिए। तो इसकी वजह से वो जो डेली काम होते हैं रूटीन के वो मुतासिर होते हैं और फिर आगे ज़िंदगी की तमाम मामलात जब काम सही तरह से नहीं होते तो फिर आगे की चीज़ें भी मुतासिर होती चली जाती हैं। तो हमें कोशिश करना है कि अगर हम इसको बेहतरी की तरफ ला सकते हैं तो हम ज़रूर इसको बेहतरी की तरफ लाएँ।
अगर हम इसके थोड़े से कॉजेज़ पर बात करें तो इसके जो कॉज़ हैं वो पास्ट एक्सपीरियंसेस ही हैं, पास्ट का कोई ट्रॉमा, पास्ट का कोई फ़ियर, किसी भी वजह से अगर इंसान स्ट्रेस में रहता है तो ये सारी चीज़ें उसको ओवरथिंकिंग की तरफ लेकर जाती हैं। अगर उसकी सेल्फ़ एस्टीम लो है तो ये चीज़ उसको ओवरथिंकिंग की तरफ लेकर जाती है। अपने आप को वो बार-बार कसूरवार ठहराता है, ख़ुद को किसी काबिल नहीं समझता, काम करने के काबिल नहीं समझता, और इंसान के अंदर सोचें बेशुमार हों और उसकी बॉडी एक ही जगह पर बैठी रहे तो इंसान की जो एक कॉल और फ़ेल है उसमें एक तज़ाद पैदा होता है जो उसको मायूसी, उदासी, बेचैनी, परेशानी की तरफ लेकर जाता है। यानी बहुत कुछ होता है करने के लिए लेकिन वो करता नहीं है, करना नहीं चाहता। उसका माइंड तो बहुत चलता है लेकिन बॉडी वर्क नहीं करती। तो ये माइंड और बॉडी आपस में अलाइन नहीं है, तो ये इंसान के लिए बेहतर एक सिचुएशन नहीं होती है। और इन सारे टॉपिक्स पे, जैसे लो सेल्फ एस्टीम है, पास्ट के एक्सपीरियंसेस हैं, स्ट्रेस है, इन सब पर हमारी जो मुख्तलिफ़ वीडियोज़ मौजूद हैं जिनको का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगा, जिससे आप इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं। उनको मैं यहाँ अगर डिटेल में बात करूँगी तो फिर ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। आज हमारा जो टॉपिक है हम उसी पर रहते हुए ओवरथिंकिंग को ही डिस्कस करेंगे। बाकी की वीडियोज़ आप देख सकते हैं स्ट्रेस के हवाले से और लो सेल्फ एस्टीम के हवाले से कि कैसे उसके नुकसानात इंसान के ऊपर मुरतब होते हैं और कैसे लो सेल्फ एस्टीम को हाई किया जाए। तो अगर हम इसके थोड़ी-सी बात करें कि हम इससे कैसे निजात हासिल करें, तो इसके बहुत सारे तरीके हम जानते हैं कि आपने पढ़े भी होंगे, देखे भी होंगे, सुने भी होंगे। उसको थोड़ा-सा उसके ऊपर अमल करने की ज़रूरत है। हम पहला अगर हम इसका कॉज़ उसका वो देखें सॉल्यूशन कि क्या है, कैसे हम ओवरथिंकिंग को मैनेज करें, तो उसमें सबसे पहले हमारे पास है कि हम बी माइंडफुल, कि हम एक माइंडफुलनेस की हम तरफ जाएँ। अपने ज़हन को हम थोड़ा-सा शऊर की तरफ लेकर आएँ, अपने माइंड को हम प्रैक्टिस करवाएँ कि सही और गलत को समझने की। अपने माइंड को एक तरह से थोड़ा-सा रीफ्रेम करना होगा हमें पॉज़िटिवली, जिसकी वजह से हम हकीकत को समझ सकेंगे, फैक्ट्स की तरफ रहेंगे। उसमें हम मेडिटेशन को इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसकी वजह से हमारा ज़हन जो है वो बहुत ज़्यादा फ़ोकस्ड होना सीखता है। तो एक बहुत अच्छी इसमें जो प्रैक्टिस है वो मेडिटेशन हमारे लिए हो सकती है, जिसके ज़रिए हम ओवरथिंकिंग से निजात हासिल करते हैं। जब हम मेडिटेशन करेंगे तो हमारे ज़हन एक ही नुक्ते पर होता है और हमें उसके जो बेनिफिट्स हैं जब हमें मेडिटेशन के मिलते हैं तो हमारी लाइफ में ओवरथिंकिंग जो है इसकी उसमें कमी वाक़ होती है। मेडिटेशन पर भी एक वीडियो मौजूद है, उसे अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि मेडिटेशन हमारे पूरे ब्रेन के लिए किस तरह से हेल्पफुल साबित होती है, कैसे हमारे हमारे अंदर इम्प्रूवमेंट लेकर आती है। उसके बाद अगर हम देखें तो हम समझ सकते हैं कि अगर हम प्रैक्टिस करें ग्रैटिट्यूड को, एटीट्यूड ऑफ ग्रैटिट्यूड अगर हमारी ज़िंदगी में शामिल है, हम हर चीज़ पर अल्लाह के शुक्रगुज़ार हैं, जो भी कुछ अल्लाह ने हमें नेमतें रहमतें अता की हैं, जो अल्लाह का फैज़ हमारे पास है, हम उसके शुक्रगुज़ार हैं। तो हम बेहतरी की तरफ आ सकते हैं और हम जब भी हमारे ज़हन में कोई नेगेटिव ख़्याल आए तो हम उसे शिफ्ट करें ग्रैटिट्यूड की तरफ, शुक्रगुज़ारी की तरफ। ये एक बहुत अच्छी प्रैक्टिस होती है, जिसके ज़रिए हम ओवरथिंकिंग से बाहर निकल सकते हैं। उसके साथ अगर हम देखें तो हम अगर फ़ोकस रहें, फ़ोकस ऑन प्रेज़ेंट मोमेंट, अगर हमारा ज़हन मुसलसल अपने प्रेज़ेंट पर रहेगा, हम माज़ी और मुस्तक़बिल में नहीं होंगे तो हम खुश रहेंगे और ओवरथिंकिंग हमारे अंदर से निकल जाएगी। यानी कि जब आप ओवरथिंकिंग करते हैं तो अब क्या होता है कि माज़ी के किसी खौफ़ में मुब्तला होते हैं, माज़ी के किसी गम में, रंज में, सदमे में, फ़ियर में मुब्तला होते हैं या फिर मुस्तक़बिल के खौफ़ में मुब्तला होते हैं, जिसकी वजह से आप ओवरथिंकिंग करते हैं कि मुस्तक़बिल में क्या होगा या माज़ी में क्या हो चुका। लेकिन अगर हम प्रेज़ेंट में रहना सीख लें, जो ज़िंदगी हमारी गुज़र रही है, जो लम्हा हमारा गुज़र रहा है वही हमारी ज़िंदगी है। पास्ट हमारे पास से गुज़र चुका है और प्रेज़ेंट अभी आया नहीं है। पास्ट हमारे पास से गुज़र चुका है और फ्यूचर अभी आया नहीं है। तो हमें प्रेज़ेंट में ही जीना है, जो लम्हा हम इस लम्हे में मौजूद हैं, अभी जो जी रहे हैं वही ज़िंदगी है। अगले लम्हे का हमें नहीं मालूम कि वो हमारे पास होगा भी या नहीं होगा। तो उसको खुशगवार बनाएँ, उसे माज़ी और मुस्तक़बिल में खो करके अपने हाल को पेचीदा ना बनाएँ, परेशान कुन ना बनाएँ, अपने लिए मुश्किलात ना खड़ी करें। तो इतनी सी बात अगर हमारी समझ में आ जाए कि हम लम्हा-लम्हा जी रहे हैं, जो लम्हा गुज़रता जा रहा है वो हमारी ज़िंदगी से निकलता जा रहा है और जो आया नहीं है उसका हमें पता नहीं है कि वो आएगा भी या नहीं आएगा। तो माज़ी और मुस्तक़बिल से निकल कर सिर्फ़ लम्हे-लम्हे को जिएँ, तो ज़िंदगी बहुत आसान और पुरसुकून हो जाती है।
اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے وہ ہے کہ ہم اگر اپنی سوچوں کو لکھنا شروع کریں تو اس کے ذریعے ہم جو ہیں وہ اپنی زندگی میں بہتری لا سکتے ہیں. اسٹارٹ رائٹنگ اپنی سوچوں کو، اور یہ سب سے زیادہ افیکٹو ٹیکنیک ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں. باقی کی باتیں آپ کریں گے لیکن اس کے باوجود بھی اس سے وہ رزلٹ نہیں ملتا. لیکن اب جو میں بات آپ سے شیئر کرنے والی ہوں یہ آپ کو بہت ہی، آپ نے کہیں نہیں سنی ہوگی، ریئر ہے بہت زیادہ یہ. اور اس کے استعمال سے آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں نمایاں ترین تبدیلی آئے گی. لکھنا ہے سوچوں کو، اس کا طریقہ کیا ہے؟ پہلے ہم سمجھیں گے کہ ٹائپس آف تھاٹس کیا ہیں. ہم سوچ کی تھوڑی سی اقسام کو دیکھیں گے کہ کون سی سوچیں ہوتی ہیں جو ہمارے ذہن میں چلتی ہیں. ہمارا ذہن عموماً جو ہم چلتی ہیں کیا ہوتا ہے، سوچیں کہ ہم سوچ رہے ہوتے ہیں اور ہم اپنے کام بھی روٹین کے کر رہے ہوتے ہیں. کوکنگ کر رہے ہیں، ڈرائیونگ کر رہے ہیں، گھر کا کوئی بھی کام کر رہے ہیں، لیکن ذہن اپنا الگ کام کر رہا ہے. ذہن ماضی یا مستقبل میں اپنی سوچوں کو بنتا چلا جا رہا ہے اور ہمیں اس کا احساس تک نہیں ہوتا. تو پہلے ہمیں اس شعور کو، آگاہی کو حاصل کرنا ہے کہ ہم لگاتار کسی چیز کے اوپر سوچ رہے ہیں. اور اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے کہ آپ ایک کاپی پینسل لے لیں، اس میں 4 کالمز بنائیں. اس میں ایک کالم لکھیں ویسٹفل تھاٹس کا، دوسرا لکھیں نیگیٹو تھاٹس کا، تیسرا لکھیں لاجسٹک تھاٹ کا، اور چوتھا لکھیں پیور تھاٹس. اب آپ کو کیا کرنا ہے کہ آپ کو دیکھنا ہے کہ آپ دن کے کتنے حصے میں ویسٹفل تھاٹس کے اندر رہتے ہیں، کتنی دیر نیگیٹو تھاٹس میں، اور کتنی دیر لاجسٹک تھاٹس میں رہتے ہیں. ویسٹفل تھاٹس کیا ہے؟ جن کا کہ کوئی مقصد نہیں ہے، جن کا کوئی مطلب نہیں ہے، جو مستقبل کی ہیں یا ماضی کی ہیں، پرانی سوچیں ہیں جن کو پر آپ سوچ کر کے اپنی زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں لا سکتے. وہ جو ہونا تھا وہ ہو چکا ہے اور آپ کا ذہن مسلسل انہی گتھیوں میں الجھا ہوا ہے. تو اس کو اپنے ذہن میں لکھیں کہ آپ کتنی دیر، جب بھی آپ کو یاد آتا ہے کہ آپ ویسٹفل تھاٹ کے اندر ہیں تو اس کالم کے نیچے لکھیں کہ آپ نے کتنی دفعہ دن میں ویسٹفل تھاٹ آپ کے ذہن میں آئی. جتنی بار آتی جا رہی ہیں اس کو وہیں پر لکھتے جائیں کہ 1 دفعہ آئی ہے، 2 دفعہ، 3 دفعہ، 5 دفعہ، اس کو آپ لکھتے چلے جائیں ویسٹفل تھاٹس کے خانے میں. اس کے بعد آپ کو دیکھنا ہے کہ نیگیٹو تھاٹس کون سی ہیں. جب آپ کسی کے لیے بدگمانی آپ کے دل میں ہوتی ہے، آپ کسی کو برا خیال کر رہے ہوتے ہیں، آپ کسی سے، آپ کے دل میں کوئی لڑائی جھگڑا، کوئی بات، کوئی نیگیٹیوٹی آپ کے ذہن میں چل رہی ہوتی ہے کسی کے بھی متعلق، تو اس کو لکھیں کہ آپ کب کتنی دیر دن میں نیگیٹو ہوتے ہیں، کتنی بار آپ کے ذہن میں نیگیٹو خیال آتا ہے، نیگیٹو تھاٹ آتی ہے اور آپ اس پر سوچنا شروع کرتے ہیں. جب شروع میں تو آپ کو ایسا نہیں ہوگا کہ فوراً یاد آئے، آہستہ آہستہ آپ اس کے اوپر کمان حاصل کرتے جائیں گے اور آپ کو سوچنے سے پہلے ہی خیال آ جائے گا کہ آپ نیگیٹو خیال کی طرف جا رہے ہیں اور آپ کو اس کے بارے میں نہیں سوچنا. آپ ویسٹفل تھاٹ کی طرف جا رہے ہیں اور آپ کو اس کے متعلق نہیں سوچنا. تو اس کے اوپر ورک کریں، لکھیں کہ کتنی بار آپ کے ذہن میں نیگیٹو خیالات آتے ہیں. اس کے بعد 3rd کالم ہے آپ کا لاجسٹک تھاٹس کا، جس میں کہ ہماری پلاننگز شامل ہوتی ہیں. ہمیں کوئی بھی کام کرنا ہے اس کے لیے ہم پلان کرتے ہیں، صبح اٹھنا ہے اس ٹائم پر ہمیں، اور اس طرح سے ہمیں اپنے دن کے کاموں کو ترتیب دینا ہے. لیکن اگر آپ کو اس خیال سے نیند ہی نہ آئے کہ صبح اٹھنا ہے، دیر نہ ہو جائے، میرے کام ڈسٹرب نہ ہو جائیں، اگر آنکھ نہ کھلی تو کیا ہوگا، اگر اس طرح سے آپ اپنے خیال کو لے کر، اپنی پلاننگز کو لے کر نیگیٹو سائڈ پر چلے جاتے ہیں تو یہ لاجسٹک تھاٹس ہیں اور یہ بھی ہمارے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ثابت ہوتی ہیں کہ ہمارا خیال جو ہے وہ مسلسل بھٹکتا رہتا ہے نیگیٹیوٹی کی طرف. تو ان تینوں کو آپ میں کالمز کے اندر لکھنا ہے کہ دن میں کتنی بار ہم ان خیالات کے اندر جاتے ہیں. جب ہم اپنے اوپر ورک کریں گے اور ان کو علیحدہ علیحدہ کر کے لکھنا شروع کریں گے، اپنی سوچوں کو دیکھنا شروع کریں گے، اور پھر ہمیں سمجھ میں آئے گا کہ ہم اپنے دن کا کتنا بڑا حصہ اپنی بے مصرف سوچوں میں ضائع کر دیتے ہیں. اور ہمارا ذہن جو ہے وہ کسی کریٹیوٹی کو کیسے، مطلب کسی ایسے کام کو کیسے کرے جس میں کریٹیوٹی ہو، جب ہم نے اتنا زیادہ ٹائم اپنا جو ہے وہ مسلسل ایک بے مقصد کاموں میں صرف کر دیا ہے. تو اس کو اپنے اندر سے، جب ہم تینوں تھاٹس کو اپنے اندر سے باری باری نکالیں گے، ریموو کریں گے، اسے باقاعدہ طور پر اپنے اندر سے ڈیلیٹ کریں، سوچوں کو دیکھتے جائیں اور ان کو ڈیلیٹ کرتے جائیں. اور اس کے بعد پھر آپ آئیں گے پیور تھاٹ کی طرف، جو کہ آپ کے دل سے نکلتی ہے، جس کے اندر کبھی بھی تذبذب نہیں ہوتا، جس کے اندر ہاں نہیں ہوتا، کوئی خیالات کی یلغار نہیں ہوتی، اور کبھی بھی اس کے اندر اوور تھنکنگ نہیں ہوتی. ایک خیال آپ کو آتا ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو اس کو عملی جامہ پہنانا ہے، تو یہ کون سا خیال ہوتا ہے جو آپ کے دل سے نکلتا ہے، وہ اسی وقت آپ اس کو فیل کر سکیں گے جب آپ اپنی ان تینوں کی نیگیٹو تھاٹس پر کنٹرول حاصل کرنے کے قابل ہوں. اگر آپ نے ان تینوں پر کام نہیں کیا ہوا، ویسٹفل تھاٹس کو، نیگیٹو اور لاجسٹک کو الگ الگ آپ نہیں پہچان سکتے، تو پھر پیور تھاٹ آپ کے ذہن میں، آپ کے دل میں آتے ہی نہیں ہیں، کیونکہ آپ ان الجھنوں سے باہر ہی نہیں نکلتے جس کی وجہ سے آپ کی لائف کی کریٹیوٹی متاثر ہوتی ہے، آپ کی لائف کی کوالٹی متاثر ہوتی ہے.
اور ہمیں اس چیز کو سمجھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت ساری صلاحیتوں اور ریسورسز کے ساتھ پیدا کیا ہے، جو کہ ہمارے اندر ہمارے انٹرنل ورلڈ میں موجود ہیں اور ہر انسان کے پاس موجود ہیں۔ دنیا میں کوئی بھی شخص ایسا نہیں ہے جسے اللہ تعالیٰ نے صلاحیتیں نہ عطا کی ہوں۔ ان صلاحیتوں کو پہچاننا، انہیں دریافت کرنا، ان پر کام کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ جب ہم اپنی ویلیوز کو ڈیفائن کر لیں گے، اپنی ہم جو ایبلٹیز ہیں ہمارے اندر ان کو ہم پہچان لیں گے، تو ہمارا سارا ٹائم ان کو امپروو کرنے میں لگے گا، اور جو بے مقصد سوچیں ہیں وہ ہمارے ذہن سے نکل جائیں گی۔ جب ہم اپنی سوچوں کو فوکسڈ کرنا سیکھ لیں گے، جب ہمارا کوئی گول ہوگا اور ہم اس گول کو حاصل کرنے کے لیے ہماری جو سوچیں ہیں وہ اس گول کے ارد گرد ہوں گی، ہم پازیٹیو سوچیں گے اور ہم فوکسڈ ہو کے سوچیں گے۔ یعنی سوچنا تو ہر کسی کو ہے، ذہن کا جو کام ہے وہ چلنا ہی ہے، اس کے دماغ میں خیالات ہر کسی کے آتے ہیں۔ ایک دن میں انسان جو ہے وہ 60,000 سے لے کر 90,000 تک کے خیالات کو یا تو ریسیو کرتا ہے یا پھر جنریٹ کرتا ہے، لیکن ان خیالات کو اگر ہم لگام دے دیں گے، اگر ہم ان کو پازیٹیو کی طرف رکھیں گے، وہ خیالات اگر ہمارے ایسے ہوں گے جن میں کسی چیز کو حاصل کرنا ہے، ہمارا کوئی گول ہے، ہمیں اس کو اچیو کرنا ہے، تو ہم اس تک کے محدود رہیں گے۔ اور اگر ہم نے اسے بے لگام چھوڑ دیا تو پھر مسلسل ہمارے ذہن میں خیالات کا ایک جال بنتا چلا جائے گا، لیکن ان کا کوئی مقصد نہیں ہوگا، کوئی مطلب نہیں ہوگا، اور یہ خیالات ہمارے ذہن کی انرجی کو کنزیوم کر رہے ہیں، ہماری ساری انرجی اس کے اندر ویسٹ ہو رہی ہے، ہم تھکن کا، بوریت کا شکار ہوتے ہیں، ہمارا ذہن جو ہے وہ صحیح طرح سے کام نہیں کر سکتا، اور ہمیں مسلسل ایک تھکن کا ہم شکار رہتے ہیں۔ تو اس سے ہمیں اگر نجات حاصل کرنا ہے تو ہمیں اپنے خیالات اور اپنی سوچوں کو مینیج کرنا ہوگا، اپنے کنٹرول میں رکھنا ہوگا۔ سوچنا تو ہے، لیکن یہ دیکھیں کہ کیا سوچنا ہے، اپنی مرضی سے ذہن کو نہ چلنے دیں۔ ہمارا ذہن جو ہے وہ بالکل ایسا ہے جیسے کہ ایک زمین ہوتی ہے، اس میں بیج بویا جاتا ہے، تو ہم جس چیز کا بیج بوتے ہیں اسی کی فصل ہم کاٹتے ہیں۔ ہم انگور کا بیج بو کے سیب کی فصل نہیں کاشت کر سکتے۔ اسی طرح اگر ہم بے مقصد بے مصرف سوچ رہے ہیں تو ہم زندگی میں کچھ بڑا نہیں کر سکتے۔ جو بوئیں گے وہی کاٹیں گے۔ تو اپنے ذہن کو اس چیز کے لیے آمادہ کریں، تیار کریں کہ ہماری زندگی جو ہے وہ اللہ نے بے انتہا صلاحیتوں کے ساتھ ہمیں دی ہے، اور ہمیں اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لانا ہے اور ایک بہتر اور باشعور زندگی گزارنی ہے۔ اپنے شعور کی بلندیوں پر ہمیں پہنچنا ہے، وزڈم کو حاصل کرنا ہے، اور ہمیں ایک اچھی زندگی گزارنی ہے۔ تو اس طرح سے جب ہم اپنی سوچ کو ری فریم کرتے ہیں، خیالات کو دیکھنا شروع کرتے ہیں، تو خیالات ہمارا پیچھا چھوڑ دیتے ہیں۔ بہت شکریہ اتنی دیر ساتھ رہنے کے لیے اور اس ویڈیو کو دیکھنے کے لیے، ٹائم نکالنے کے لیے۔ میں آپ سب کی بہت مشکور ہوں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اور کوشش کریں کہ اپنے ذہن کو اوور تھنکنگ سے نجات دلائیں، اور پازیٹیو سوچیں، پازیٹیو رہیں، اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں، اچھے لوگوں کے ساتھ اپنا ٹائم اسپینڈ کریں، اور ذہن کو اپنے ان لوگوں کے ساتھ جو آپ کے ذہن کو جلا بخشتے ہیں، جو آپ کی سوچ کو تعمیری بناتے ہیں، اور بے مقصد سوچنے سے پرہیز کریں۔ بہت شکریہ۔